सामिईन मुअज़्ज़म दोस्तान मोहतरम, मैं आज फिर हज़रत अबू यज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि की चंद करामात आपके सामने बयान करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामिईन मुअज़्ज़म, मैं उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सामिईन मुअज़्ज़म, वाक़ई की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को मुकम्मल देखना। हज़रत तफ़यूर बिन ईसा बिन आदम बिन सरोशान अबू यज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि जनाब इमाम कशीरी रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, मैंने मोहम्मद बिन हुसैन से, उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन सूफी से और उन्होंने अपने चाचा अबसामी से सुना, कहते थे हम एक मरतबा अबू यज़ीद बुस्तामी की मजलिस में बैठे हुए थे। आपने फरमाया, उठो के हम अल्लाह ताला के एक वली का इस्तकबाल करने जा रहे हैं। हम खड़े हो गए, फिर चल पड़े। चलते चलते जब गली के कुशादा दरवाजे के पास पहुंचे तो अचानक हमें इब्राहिम बिन शैबा हरवी सामने से आते दिखाई दिए। अबू यज़ीद बुस्तामी ने कहा, मेरे दिल में ख्याल आया था कि आपका इस्तकबाल करूं और अपने रब के यहाँ तुम्हें सफारशी बनाऊं। ये सुनकर इब्राहिम बिन शैबा बोले, अगर मैं तुम्हें तमाम मखलूक के लिए सफारशी बनाऊं तो ये ज्यादा न होगा, क्योंकि लोग तमाम मिट्टी का एक टुकड़ा हैं। इस जवाब से अबू यज़ीद बुस्तामी हैरान रह गए। इमाम याफ़ई रहमतुल्लाह अलैहि बयान करते हैं, किसी ने जिक्र किया, मैंने अब्दुर्रहमान बिन यहया से तवक्कल के बारे में पूछा। उन्होंने फरमाया, अगर अपना हाथ असदे के मुंह में डाल दें हत्ता के कलाई तक उसके मुंह में चला जाए, फिर भी अल्लाह ताला के गैर का खौफ न खाए तो ये तवक्कल है। फरमाते हैं, मैं इनसे जवाब पाकर फिर अबू यज़ीद बुस्तामी के पास आया ताकि आपसे तवक्कल के बारे में पूछूं। मैंने दरवाजा खटखटाया तो अंदर ही से बोले, क्या अब्दुर्रहमान के जवाब को तुम काफी नहीं समझते? मैंने अर्ज की, हजूर दरवाजा तो खोलिए। फरमाने लगे, तुम जियारत के लिए नहीं आए, सिर्फ सवालो जवाब करने आए हो, वो तुम्हें मिल गया है, लिहाजा चले जाओ। आपने दरवाजा न खोला और वो शख्स कहता है, मैं वापस आ गया। एक साल गुजरा, मैंने अब इरादा किया कि अबू यज़ीद बुस्तामी से मिलना चाहिए। चुनाचा मैं आपके घर आया, आपने दरवाजा खोला, मुझे फरमाना लगे, खुश आमदीद, अब तुम जियारत की नियत से आए हो, लिहाजा आ जाओ। मैंने एक महीना आपके यहाँ कयाम किया। इस दौरान मेरे दिल में जो बातें खटखटी, जो ख्याल आता, आप उसके मुतल्लिक मुझे आगाह फरमा देते। मरवी है कि जनाब शफीक बल्खी और अबू तराब नशबी रहमतुल्लाह अलैहि एक मरतबा अबू यज़ीद बुस्तामी से मिलने आए। आपके यहाँ उनके लिए दस्तरखान चुना गया। एक नौजवान अबू यज़ीद का खादिम था। उसे शेख बल्खी ने कहा, बेटा नौजवान हमारे साथ बैठो और खाओ। वो कहने लगा, मैं रोजे से हूँ। फिर अबू तराब बोले, खा लो, तुम्हें एक महीने के रोजे का सवाब मिलेगा। उसने इनकार कर दिया। फिर जनाब शफीक ने कहा, खा लो, तुम्हें साल भर के रोजों का सवाब मिलेगा। उसने फिर इनकार कर दिया। इस पर अबू यज़ीद बुस्तामी ने कहा, इसे छोड़ो, जो अल्लाह ताला की निगाह से गिर चुका है। चुनाचा नौजवान बाद में चोरी की आदत में पड़ गया और एक साल बाद ही चोरी करने की सजा में उसका हाथ काट दिया गया। इमाम मनावी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, हजरत बायज़ीद बुस्तामी आरिफीन के इमामों के भी इमाम थे, मुहक्किकीन सोफिया कराम के मशाइख के शेख थे। तुम्हारे लिए इनके बारे में जनाब खानी रहमतुल्लाह अलैहि का ये कौल ही काफी है कि आप उन्हें सुल्तानुल आरिफीन कहा करते थे और इब्न अरबी अबू यज़ीद अकबर कहा करते थे। और उन्होंने जिक्र किया कि आप अपने जमाने के कुतुब गौस थे। इब्न अरबी की असल इबारत ये है, कुछ अकताब ऐसे होते हैं जो जहरी हुकूमत वाले होते हैं, खिलाफत जहरी उनके सपुर्द होती है, जैसा कि उनके मकाम लिहाज से उन्हें खिलाफत बातमीनी भी सपुर्द होती है। ऐसे हजरात में अबू बकर सिद्दीक, उमर बिन खत्ताब, उस्मान गनी, अली अल मुर्तजा और हजरत मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज और कुछ ऐसे अकताब होते हैं जिनके पास सिर्फ बातनी खिलाफत होती है, जहर में हुक्म और खिलाफत नहीं होती। इनकी एक मिसाल अबू यज़ीद है। और एक जगह इब्न अरबी लिखते हैं, अबू यज़ीद का मकाम कल्ब इसराइफील पर है, हुक्म दुनिया और हुक्म के उल्ट का फरमान करना दोनों तरफे इनमें जमा थी और ये मनसब जमाने में सिर्फ एक के पास ही होता है। आपकी एक करामत ये बयान की गई, एक रात आपने नमाज अदा फरमाई तो वो घर जिसमें आपने नमाज अदा फरमाई इस कदर रोशन हो गया गोया दिन निकल आया। ये देखकर आपने कहा, अगर तू शैतान है तो मैं तुझसे अपने बारे में उम्मीद लगाने से मना करता हूँ, यानी मैं तेरे काबू में नहीं आ सकता। और अगर ये रोशनी अल्लाह ताला की तरफ से है तो मैं आए अल्लाह तुझसे सवाल करता हूँ, इस घर के लिए मौखर फरमा दे जो करामत का घर है और इसे दारो खिदमत से उठा ले। आपसे एक शख्स ने कहा, मुझे आपके बारे में इतला
ملی ہے، آپ ہوا میں اڑتے ہیں۔ فرمایا اس میں تعجب کی کون سی بات ہے؟ پرندہ جو مردار کھاتا ہے وہ بھی ہوا میں اڑتا ہے، اور مومن پرندے سے اشرف ہے اور حلال کھاتا ہے، وہ کیوں نہیں اڑ سکتا؟ مزید فرمایا کہ مجھے 30 سال متواتر گزرے ہیں، میں نے جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کا ارادہ کیا تو اس کی بزرگی اور بڑائی کی وجہ سے ہر مرتبہ وضو کر لیا۔ جناب خانی بیان کرتے ہیں حضرت ابو یزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے بتایا، ایک مرتبہ میں نے اندھیری رات میں اپنے عبادت خانے میں پاؤں پسارے تو حاطف سے آواز آئی، بادشاہوں کی مجلس میں جو بیٹھتا ہے وہ باادب بیٹھتا ہے۔ جناب ابن معاذ بیان کرتے ہیں، میں نے بعض مشاہدات میں آپ کو دیکھا جیسا کہ کوئی ڈوبتا شخص ہو، وہ اپنی تھوڑی اپنے سینے پر مارتا ہو اور اس کی آنکھیں اوپر اٹھی ہوئی ہوں۔ یہ کیفیت عشاء سے صبح تک رہی، پھر آپ نے بوقت سحر سجدہ کیا اور کافی لمبا سجدہ کیا، پھر اللہ تعالیٰ سے عرض کی، اے اللہ، لوگوں نے تجھ سے مانگا، انہیں تو نے عطا کر دیا، کسی پر زمین سکیڑ دی، کسی کو پانی پر چلنے کی کرامت عطا فرما دی، کسی کو ہوا پر سوار ہونے کی بزرگی بخشی، کسی کو مختلف اشیاء مختلف شکلوں اور چیزوں میں تبدیل کرنے کا مقام عطا فرمایا، لیکن میں ان تمام باتوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ پھر آپ نے مڑ کر دیکھا تو میں نظر آیا، میں نے عرض کیا، یا سیدی مجھے کچھ بتائیے۔ فرمانے لگے، ایسی بات بتاتا ہوں جو تیری اصلاح کرے گی اور تیرے کام آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے نچلے فلک میں داخل فرمایا، پھر مجھے ملکوت سفل پر پھرایا گیا، میں نے انہیں دیکھا، پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے الوے فلک میں داخل فرمایا اور تمام آسمانوں کا بھی مجھے چکر لگوایا، اور میں نے ان تمام اشیاء جنتیں اور عرش تک دیکھے، پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کر دیا اور فرمایا، تم نے جو چیزیں دیکھی ہیں ان میں سے جو چاہو مانگ لو، میں عطا کرتا ہوں۔ میں نے عرض کی، میں نے کوئی بھی خوبصورت چیز نہیں دیکھی، جو آپ سے مانگو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو میرا سچا بندہ ہے جو صرف اور صرف میرے لیے ہی عبادت کرتا ہے، لازماً تیرے ساتھ یہ کروں گا۔ آپ نے یہاں چند اشیاء کا ذکر فرمایا۔ ابن معاذ کہتے ہیں، مجھے اس سے گھبراہٹ محسوس ہوئی اور میں نے عرض کیا، آپ نے اللہ تعالیٰ سے معرفت کیوں نہ مانگ لی؟ فرمانے لگے، یہ اس کی غیرت کا معاملہ ہے، اس لیے میں نہیں پسند کرتا کہ اس کے سوا کوئی اور پہچانے۔ آپ نے 621 ہجری میں 73 سال عمر پا کر اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ حضرت عارف دکرانی رحمت اللہ علیہ یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے ولی کامل تھے۔ آپ شیخ سیدہ امیر کلال رحمت اللہ علیہ کے خلیفے ہیں۔ ایک دن ان کی بستی کلال میں بہت بڑا سیلاب آیا جس سے یہاں کے باشندوں کو ڈوب جانے کا خطرہ لاحق ہو گیا، چنانچہ بستی والے ان کے پاس فریاد لے گئے۔ آپ بستی سے باہر تشریف لے اور جدھر سے سیلابی ریلا آنا تھا وہاں بیٹھ گئے۔ جب ریلا آیا تو اسے فرمایا، ان کان لا قوت فحملنی، اگر تجھے طاقت ہے تو مجھے یہاں سے اٹھا کر دے۔ یہ سن کر سیلاب پلٹ گیا اور سکون ہو گیا۔ جب ہمارے آقا نقش بند رحمت اللہ علیہ حجاز سے واپس تشریف لائے اور مرد کو اپنا وطن بنا لیا تو لوگوں نے ہر سمت ان کے ہاں آنا شروع کر دیا اور ان کے حلقہ ارادت میں شامل ہوتے رہے، حتیٰ کہ آپ کے ہاں مریدوں کی بہت بڑی جماعت اکٹھی ہوئی گئی۔ جب تشریف لائے تھے تو کچھ ہی دیر بعد مولانا عارف معصوف نے ایک ایلچی ان کی طرف بھیجا جسے کہا گیا، تم جا کر شاہ نقش بند کو میرے ہاں تشریف لانے پر زور دو۔ چنانچہ ایلچی آیا اور آپ اس کے ساتھ چپ چاپ چل پڑے۔ جب آپ مولانا عارف کے ہاں تشریف لائے تو مولانا معصوف نے اپنے ساتھیوں سے کہا، مجھے ان سے تنہائی میں گفتگو کرنا ہے تو ذرا ادھر ادھر ہو جاؤ۔ جب ساتھی ادھر ادھر ہو گئے تو مولانا نے جناب نقش بند سے کہا، میرا آخری وقت قریب ہے، صرف 2-3 دن باقی رہ گئے ہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں اور تمام ساتھیوں میں خوب نظر دوڑائی، لیکن ان میں سے آپ کے ایک مرید شیخ محمد پارسا کے علاوہ کوئی بھی قابلیت والا نظر نہیں آیا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو کچھ مجھے بطور امانت دے رکھا ہے میں وہ سب کچھ اسے ودیت کر رہا ہوں، لہٰذا تم اس کی تربیت میں کمی نہ کرنا کیونکہ وہ تمہارا خاص ساتھی ہے۔ پھر انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ان کا کہا ماننا۔ پھر ان کو وصیت کی، میں جب مر جاؤں تو اپنے ہاتھوں سے غسل والا برتن دھونا اور التحاد وقت بیٹھنے کی شکل میں گرم پانی کے قریب بیٹھ کر مجھے غسل دینا اور کفن اور دفن کر دینا۔ 3 دن بعد واپس مرد چلے جانا۔ چنانچہ جناب نقش بند نے مجوب وصیت تمام کام سر انجام دیے۔ مولانا عارف رحمت اللہ علیہ کا مزار دکران میں مقام ہزارہ راستہ پر شہر سے باہر واقع ہے۔ جناب معظم دوستان محترم سامعین کرام، اس واقعے کا یہیں پر اختتام ہوا۔ پچھلے دنوں میں ہم نے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی ہسٹری 21 قسطوں میں بیان کی ہے۔ جس بھائی نے نہیں دیکھی میں نے بایو میں لنک لگا دیا ہے، وہ جا کر ہمارے چینل پر دیکھ سکتا ہے، اور جس بھائی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا چینل سبسکرائب کر لیجئے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجئے گا۔ والسلام، دعا میں یاد رکھیے گا۔